नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काबिल कदर काबिल एहतराम नाज़रीन किराम, मैं मोहम्मद मुर्तज़ा भट्टू SST साइंस गवर्नमेंट मॉडल सिटी हाई स्कूल बहावलनगर। मैंने एक किताब जिसका नाम कुरान एंड फिजिक्स है लिखी है। उसका एक चैप्टर वाक़या मिराज के बारे में आपके बताऊंगा। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है, सुबहान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही, सुबहान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैला, पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रात के कलील वक्त में ले गई। नाज़रीन किराम, ये वाक़या मेराज पर अगर तफसीलन बात बयान की जाए तो शायद कई साल कई महीने लग जाए। मैंने सिर्फ इसका जो जिक्र करना है वो कलील वक्त को मैथमेटिकली प्रूव करना है। मैं इसको न्यूटन के सेकंड लॉ ऑफ मोशन और न्यूटन के फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन से प्रूव करने की कोशिश करूंगा। ये वक्त इतना छोटा, इतना कम वक्त कैसे ये लगा। इसके साथ साथ इस वाक़या मेराज में अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्द का लफ्ज़ बोला है, सुबहान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैला, कि अपने बंदे को रातों रात सैर कराई। ये ऐसा क्यों नहीं आया कि अल्लाह ताला ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सैर कराई? इसकी वजह यह है कि रसूल वो होता है जो अल्लाह से उम्मत की तरफ आता है और बंदा वो होता है जो अर्ज से, ज़मीन से अल्लाह की तरफ जाता है। और यहाँ अब्दुहु यानी मेरा बंदा, यानी अल्लाह का बंदा, अब्दुहु अल्लाह ताला ने कहा कि मेरा बंदा है, उसका बंदा यानी अल्लाह ताला का बंदा। तो यहाँ मक्का से लेकर जहां से आपको वही आती थी, एक कौल यह है कि वहां की मुसाफत 3 लाख साल और एक और है कि 50,000 साल की मुसाफत है। और ये इतना थोड़ा वक्त क्यों लगा? इतने थोड़े अरसे में कैसे ये सारा मुमकिन हुआ कि आप अल्लाह ताला से मिलकर भी आ गए और आपका बिस्तर भी गर्म है और कुंडा भी उसी तरह हिल रहा है। अगर आप आसिफ बिन बरखिया की मिसाल को लीजिए कि 1 महीने की मुसाफत से जो तख्ते बल्कीस को आंख झपकने से पहले ला सकता है, तो क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह ताला के पास जाना और फिर इतने कलील वक्त में वापस आना क्यों कर काबिल एतराज होगा? अब मैं इसी चीज को मैथमेटिकली न्यूटन साइकिल ऑफ मोशन से प्रूव करने की कोशिश करूंगा। तो न्यूटन साइकिल ऑफ मोशन हमें बताता है F इज इक्वल टू ma और F इज इक्वल टू F ओवर m इज इक्वल टू a और a इज इक्वल टू vf माइनस vi ओवर t या vf माइनस vi ओवर 1 मल्टीप्लाइड बाई 1 ओवर t। इस इक्वेशन पे अगर आप गौर करें तो m इसमें कांस्टेंट है क्योंकि वो उतना ही रहता है, ना कम होता है ना बढ़ता है। जो जो फोर्स ज्यादा लगाई जाती है एक्सीलरेशन की वैल्यू बढ़ती जाती है। और एक वक्त ऐसा आता है कि अगर एक्सीलरेशन को बढ़ा दिया जाए, इतना बढ़ाएं और ये वाली वैल्यू जो है 1 ओवर t ये 0 इख्तियार कर जाएगी और ये जब 0 होगी तो a इज इक्वल टू vf माइनस vi ओवर 0 और ये हो जाएगा a इज इक्वल टू इन्फिनिटी। इसका मतलब ये है एक्सीलरेशन इन्फिनिटी है, यानी एक्सीलरेशन की वैल्यू इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि टाइम जो है इसके अंदर 0 हो गया है। जब टाइम 0 हो गया है इसका मतलब यह हुआ कि कायनात की हर चीज जहां थी
یا ساکن ہو گئی یا ساکت ہو گئی ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور ایکویشن آئنسٹائن کی ایکویشن کو ہم اس کو ثابت کرنے کی کوشش کریں گے. تو ایک اور ایکویشن بھی ہے E is equal to mc square. E is equal to mc square. اب اس مثال اگر اس مساوات کو دیکھیں تو جب ماس ویلاسٹی آف لائٹ میں چینج ہوتی ہے تو اس مساوات کے مطابق یوں سمجھے کہ ڈبل ویلاسٹی آف لائٹ ہے تو یہ انرجی میں بدل دیتی ہے اور انرجی جو ہے وہ نور ہے. یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ تعالیٰ کے پاس گئے تو وہاں نورانی شکل میں تشریف لے گئے اور کائنات کی ہر چیز جہاں تھی ویسی کی ویسی رکی رہ گئی. اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے ایسے کنڈا بھی ہل رہا ہے، بستر بھی گرم ہے، جو چیز جیسے تھی ایسی کی ایسی. وہاں کتنا ٹائم لگا، کتنا عرصہ لگا، یہ اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. تو سائنس یہ بتاتی ہے کہ آپ کا معراج، آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو معراج کرائی یہ حقیقی اور اصلی ہے اور آپ کا سفر بھی اصلی ہے. کیوں کہ آپ کو براق کے ذریعے برق بجلی کو کہتے ہیں اور براق کے بجلیاں یعنی اس سپیڈ سے گئے کہ آپ یعنی بجلی سے بھی کئی بجلیاں زیادہ تیز سپیڈ سے گئے اور اس سپیڈ سے گئے یعنی اتنا ایکسلریشن اس میں پیدا ہوا کہ اس میں ٹائم جو تھا وہ زیرو سے ہوتا ہوا پھر ایکسلریشن انفینٹی اختیار کر گیا. تو سائنس پڑھنے سے آپ کو پتہ چلا کہ سائنس ہی وہ واحد علم ہے جس سے قرآن سمجھنے میں ہمیں مدد ملتی ہے اور پریکٹیکلی ہم اس چیز کو دیکھ بھی سکتے ہیں جیسے کہ میں نے یہ پروو کر دیا. اور اس کے علاوہ نیوٹن کا پہلا قانون بھی یہ بتاتا ہے کہ کائنات میں اگر کوئی چیز رکی ہے تو رکی رہے گی، اگر چلتی ہے تو چلتی رہے گی، لیکن اللہ تعالیٰ اگر جو چاہتا ہے وہ ایسا ہی کر سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کو جہاں روکنا تھا روک لیا، جس کو چلانا تھا چلا دیا، یہ اللہ کے اختیار میں ہے. تو یہ نیوٹن کے جو قوانین ہیں یہ ہمیں قرآن سمجھنے میں مدد دیتے ہیں. اگر میری یہ تھیوری آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس کو اوکے کریں، آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. اگر میں نے کوئی غلطی کی ہے یا آپ سمجھتے ہیں اس میں توسیع کی ضرورت ہے تو آپ کامنٹ میں لکھیں تاکہ میں مزید بہتر علم پیش کر سکوں. السلام علیکم.